अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 17वें पारे का 13वां रुकू है, जिसके अंदर 10 आयतें हैं। सूरह हज सूरह नंबर 22 में आयत नंबर 39 से आयत नंबर 48 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातिलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर। जिन ईमान वालों पर जुल्म हुआ है, अब उन्हें लड़ाई यानी जिहाद की इजाज़त दे दी गई है, और बेशक अल्लाह उन मुसलमानों की मदद पर पूरी तरह कादिर है। अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बिग़ैरि हक़्क़िन इल्ला अन यक़ूलू रब्बुनल्लाह वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअज़हुम बिबअज़िन लहुद्दिमत वस्सवामिअ व बियअ व सलवातु व मसाजिद युज़करू फ़ीहा इस्मुल्लाहि कसीरा वलयंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरुहु इन्नल्लाहा लक़विय्युन अज़ीज़। जो ईमान वाले अपने घरों से नाहक इसलिए निकाले गए कि उन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, और अगर अल्लाह लोगों के एक गिरोह के जुल्म को दूसरे गिरोह के ज़रिए हटाता न रहता तो खानकाहें, राहिब किस्म के लोगों के इबादत खाने, गिरजे यानी ईसाइयों की इबादत खाने, यहूदियों की इबादत खाएँ, और वो मस्जिदें यानी मुसलमानों की इबादत खाएँ जिनमें कसरत से अल्लाह को याद किया जाता है, सब के सब मुनहदिम कर दिए जाते, गिरा दिए जाते। और अल्लाह बेशक उन लोगों की मदद करता है जो उसके दीन की मदद करते हैं। बेशक अल्लाह बड़ी ताकत व क़ुव्वत वाला, सब पर गालिब यानी बड़ा ज़बरदस्त है। अल्लज़ीना मक्कन्नाहुम फ़िल अर्ज़ि अक़ामुस्सलाता व आतवुज़्ज़काता व अमरू बिल मारूफ़ व नहौ अनिल मुनकर वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर। जिन्हें हम ज़मीन का हाकिम बनाते हैं तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नमाज की पाबंदी करते हैं और ज़कात देते हैं और भलाई का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं, और सब कामों का अंजाम अल्लाह ही के हाथ में है। वइन युकज़्ज़िबूका फ़क़द कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौमु नूह व आद व समूद। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये काफिर लोग आपको झुठलाते हैं तो उनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम और हूद अलैहिस्सलाम की कौम, आद और सालेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद ने भी अपने अपने रसूलों को झुठलाया था। व कौम इब्राहीम व कौम लूत, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम और लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने भी झुठलाया था। वासहाब मदयन व कुज़्ज़िब मूसा फ़अमलयतु लिल्लज़ीना कफ़रू सुम्मा अख़ज़्तुहुम फ़कैफ़ कान नकीर। और मदियन वालों ने भी शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को झुठलाया था, और मूसा अलैहिस्सलाम भी झुठलाए गए थे। तो मैंने काफिरों को थोड़ी सी छूट दी, फिर मैंने उन लोगों को पकड़ लिया, तो अब देख लो मेरी पकड़ कैसी थी। फ़कअय्यिम मिन क़रयतिन अहलकनाहा व हिय ज़ालिमतुन फ़हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा व बिइरिन मुअत्तलतिन व क़स्रिन मशीद। तो कितनी ही जुल्म करने वाली, इनकार करने वाली बस्तियां हैं जिन्हें हमने हलाक को बर्बाद कर दिया है, तो अब वो अपनी छतों के बल गिरी पड़ी हैं, और बहुत से कुएँ बेकार पड़े हैं, और बहुत से ऊंचे ऊंचे मजबूत महल खाली और वीरान हैं। अफलम यसीरू फिल अर्ज़ फ़तकून लहुम क़ुलूबुन यअक़िलून बिहा औ अज़ानुन यस्मऊन बिहा फ़इन्नहा ला तामल अब्सार वलाकिन तामल क़ुलूबुल लती फ़िस सुदूर। तो क्या ये इनकार करने वाले लोग ज़मीन में चलते फिरते नहीं हैं, जिससे उनके दिल ऐसे होते कि समझते, या कान ऐसे होते कि सुनते। बेशक आँखें अंधी नहीं होती, बल्कि दिल अंधे होते हैं जो सीनों में हैं। वयस्तअजिलूनका बिलअज़ाबि वलन युख़लिफ़ल्लाहु वअदह व इन्न यौमन इंद रब्बिका कअल्फ़ि सनतिन मिम्मा तउद्दून। और ये इनकार करने वाले लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अज़ाब जल्दी लाने की मांग करते हैं, और अल्लाह हरगिज़ अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करेगा। और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब के नज़दीक एक दिन तुम्हारी गिनती के हिसाब से 1000 साल के बराबर है। वकअय्यिम मिन क़रयतिन अमलयतु लहा व हिय ग़ालिमतुन सुम्मा अख़ज़्तुहा व इलैयल मसीर। और बहुत सी जुल्म करने वाली बस्तियों को मैंने पहले छूट दी, फिर उन्हें पकड़ लिया, और मेरी ही तरफ सबको लौट कर आना है। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 17वें पारे का 13वां रुकू है, जिसके अंदर 10 आयतें हैं। आयत नंबर 39 से आयत नंबर 48 तक। आयत नंबर 39 और 40 पर गौर कीजिए। उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातिलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बिग़ैरि हक़्क़िन इल्ला अन यक़ूलू रब्बुनल्लाह। अब गौर कीजिए, यहाँ इजाज़त दी जा रही है उन लोगों को जिन पर जुल्म हुआ है कि वो जिहाद करें। जिन पर जुल्म हुआ जिहाद करें। तो जिहाद किसके लिए है? मज़लूमों की मदद के लिए है, ज़ालिमों का हाथ पकड़ने के लिए है। 13 साल तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे कराम मक्का में थे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। जब मदीना आए और उसके बाद भी लोगों ने नहीं छोड़ा, मक्का वाले मदीने पर चढ़ाई कर लिए, तो अब क्या किया जाएगा? जुल्म हुआ, मक्का के अंदर थे, परेशान हाल थे। अब कहा जा रहा है इजाज़त मिल गई है। क्यों लोगों पर जुल्म हो रहा है? क्योंकि ये लोग कहते हैं हमारा रब अल्लाह है। आज भी आप देख लीजिए, गौर कीजिए, एक अल्लाह के मानने वालों को कितना सताया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। एक अल्लाह को जो लोग मानते हैं, और अल्लाह क्या करता है? कुछ लोगों को कुछ लोगों के ज़रिए हटा देता है। जुल्म करने वाले लोगों को अल्लाह हटा देता है, जुल्म करने वाली हुकूमतों को अल्लाह ताला हटा देता है। अगर ऐसा न किया जाए तो
کس طریقے سے لوگوں کے ساتھ ہوگا، گھر ویران ہو جائے، مسجدیں ویران ہو جائیں، عبادت خانے ویران ہو جائیں، گرجے ویران ہو جائیں، یہودیوں کے عبادت خانے ویران ہو جائیں، اس کو ڈھا دیا جائے۔ اس لیے جہاں بھی ظلم کرنے والے لوگ پائے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دوسروں کے ذریعے ہٹا دیتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے گا دنیا کے اندر حکومتیں بدلتی رہتی ہے، تو اللہ کو شرک اور انصاف والی حکومت پسند ہے، لیکن ظلم کرنے والی توحید والی حکومت پسند نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا، جو حکومت شرک کرتی ہے لیکن انصاف کرتی ہے تو اللہ وہ حکومت کو رکھتا ہے، لیکن جو حکومت توحید کا دعویٰ کرتی ہے لیکن وہ ظلم کرتی ہے تو اللہ ایسی حکومت کو برباد کر دیتا ہے، ہٹا دیتا ہے، اور اللہ دوسروں کو لے آتا ہے۔ یہ دنیا کا نظام چل رہا ہے۔ پتہ یہ چلا جہاد فی سبیل اللہ کا مقصد کیا ہے؟ مظلومیت کا خاتمہ ہو، ظالموں کا ہاتھ پکڑا جائے اور اللہ کی بات اللہ کے بندوں تک پہنچایا جائے۔ آپ غور کرتے ہوئے چلیں، حکومت جس کے ہاتھ میں اللہ دیتے ہیں، کس کے ہاتھ میں دیتے ہیں؟ اللہ زمین ان لوگوں کو دیتے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نماز پڑھتے ہیں، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جو بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، جہاں بھی نماز کی پابندی ہوگی، زکوٰۃ دینے والے لوگ ہوں گے۔ نماز جسمانی عبادت ہے، زکوٰۃ آپ دیکھ لیجیے مالی عبادت ہے۔ اگر اس پر عمل ہو، بھلائی کا حکم دیا جائے، برائیوں سے روکا جائے تو وہ حکومت کے اندر خیر و برکت ہے۔ وہاں دیکھیے گا آپ، امن و امان ہے، شانتی ہے، قتل و غارت گری نہیں ہے۔ آپ کو سن کر تعجب ہوگا، پوری دنیا کے اندر سعودی عرب ایک ایسا ملک ہے جہاں قرآن و حدیث کا نظام نافذ ہے الحمدللہ، اور پوری دنیا کے لوگ مانتے ہیں۔ معمولی کیس ہے وہاں ریپ کا، معمولی کیس ہے قتل کا، اور قانون نافذ ہے۔ تو قانون جو ہے وہ انسان ہی کے لیے، سوسائٹی کو اچھا بنانے کے لیے، اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ لوگ کیسے ہیں۔ اس لیے الحمدللہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ امن و شانتی والا کوئی ملک آپ کو ملے گا، یہ دنیا کے اندر سروے کیا گیا ہے، تو وہ سعودی عرب ہے، کیونکہ وہاں قرآن و حدیث کا نظام جو ہے وہ نافذ ہے۔ آگے اللہ نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی چند آیتوں میں کہ اگر لوگ آپ کو جھٹلاتے ہیں تو آپ صبر سے کام لیجئے۔ اس سے پہلے نوح علیہ السلام کو بھی جھٹلایا گیا ہے، ہود علیہ السلام کو بھی، صالح علیہ السلام کو بھی جھٹلایا گیا ہے۔ پچھلی قوموں کو اللہ تعالیٰ نے مہلت دی، پھر اس کو پکڑ لیا۔ پھر آگے اللہ نے کہا کتنے کنویں ویران پڑے ہوئے ہیں، کتنے عالیشان محل خالی ہیں، ویران پڑے ہوئے ہیں، کوئی اس کے اندر رہنے والا نہیں ہے۔ اور جس کو بھی اللہ نے پکڑا ہے، جس بستی کو بھی، وہ بستی ظلم کرنے والی تھی، وہی ظالمہ، ظلم کرنے والی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پکڑ لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جن کے ہاتھ میں حکومت دیتے ہیں، کن کو دیتے ہیں؟ جو ایمان والے ہیں، نیک عمل کرنے والے ہیں۔ سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 55 پر غور کیجئے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا یستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارتضی لہم ولیبدلنہم من بعد خوفہم امنا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا ومن کفر بعد ذلک فاولئک هم الفاسقون۔ اللہ نے تم سے یعنی ایمان والوں سے، نیک عمل کرنے والوں سے زمین دینے کا وعدہ کر رکھا ہے، پھر اسی طرح شانتی دینے کا وعدہ کر رکھا، لیکن شرط کیا ہے؟ اللہ نے کہا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، میری عبادت کرو اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ جب تک توحید نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ حکومت دینے والے نہیں ہیں۔ توحید سب سے اہم ہے، اور جو اس کے بعد بھی کفر کرے تو وہی لوگ فاسق ہیں۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، قرآن کریم پر عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔